एक फर्द वाहिद इस मुल्क की किस्मत के फैसले नहीं कर सकता। या पाकिस्तान में जमहूरियत है या इसमें आमरीत, ये तय करना होगा। ये नहीं होगा कि जो पार्लियामेंट है वो उसको एक दिखावे के तौर पे वो किया जाए, प्राइम मिनिस्टर दिखावे के लिए बना हो और जो है तो फैसले कई और करे। शिबली साहब, ये बताइएगा कि जिस तरह अब जनरल रिटायर्ड बाजवा ने एक्सेप्ट किया है कि उन्होंने हुकूमत तोड़ी, तो उस पर क्या आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से नहीं कहेंगे, मुतालबा नहीं करेंगे कि वो इसका नोटिस लें और जो मुलव्वस किरदार हैं उनको करार वाकई सजा दी जाए? बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, आपका सवाल बड़ा अच्छा है। ये इसी तरह होना चाहिए, क्योंकि देखें जी, एक फर्द वाहिद इस मुल्क की किस्मत के फैसले नहीं कर सकता। या पाकिस्तान में जमहूरियत है या इसमें आमरीत है, ये तय करना होगा। ये नहीं होगा कि जो पार्लियामेंट है वो उसको एक दिखावे के तौर पे वो किया जाए, प्राइम मिनिस्टर दिखावे के लिए बना हो और जो है तो फैसले कई और करे। ये हो नहीं सकता, बिकॉज ये इसमें मुल्क की तबाही है। और हमने देख भी लिया कि 75 साल हो गए हैं और हम कहाँ थे और किधर खड़े हैं, और हमारे जो हमसाया थे हमसे बाद में आज़ाद होने लगे वो कहाँ पहुँच गए हैं, और हम जो है तो इधर रगड़ा खा रहे हैं पाकिस्तान के अवाम। बता दें कि इस वक्त जो है लोग कंफ्यूज हैं कि एक तरफ आप इलेक्शन की डेट मांग रहे हैं, एक तरफ कह रहे हैं जेल भरो तहरीक शुरू करने वाले, तो ये दोनों चीजें साथ साथ कैसे होंगी? देखें, ये तो हमने जेल भरो तहरीक का जो मकसद है बुनियादी तौर पे कि वो अभी आप देख रहे हैं कि कभी शौकत तरीन, कभी किसको, कभी फवाद चौधरी को, कभी आजम स्वाति को, मुख्तलिफ लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है। तो हम तो ये कह रहे हैं कि भाई इस गिरफ्तारियों से कुछ नहीं होगा, हम खुद आएंगे आपको गिरफ्तारियां देने के लिए। अगर इससे मुल्क की में महंगाई कम हो सकती है, इसमें अगर गरीब को रोटी मिल सकती है, तो फिर आप जो करना है करें, हमें जेलों में भरें। हम जेल से डरने वाले नहीं है। बुनियादी तौर पे हमारा मैसेज यही है कि अगर आप हमें इससे डरा रहे हैं कि हम आपको जेल में डालेंगे, तो हम खुद जो है तो जेल भरेंगे। शिबली साहब, ये बता दें कि जो बगावत का कानून है गद्दारी का, वो इंडिया के अंदर भी उन्होंने कालअदम करार दे दिया है। अब उसी कानून के तहत जो है वो आपके एक जो साबिक वज़ीर खजाना है करीम साहब, उनको भी गिरफ्तार करने के अहकाम दे दिए गए हैं। देखें, ये तो तय है कि जो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लीडर या जो भी हक के साथ खड़ा हुआ है, उसके खिलाफ कोई ना कोई चार्जेस, कोई ना कोई मुकदमे, किसी न किसी बहाने उनको गिरफ्तार करने की कोशिश की जा रही है। हम इसकी मजम्मत करते हैं, लेकिन फिर मैं ये कहता हूँ कि जेल भरने से कुछ भी नहीं होगा। हम तो खुद ही अपना ऑफर कर रहे हैं जेल भरो तहरीक, जो कि इंशाल्लाह आइंदा कुछ दिनों में चेयरमैन साहब उसको अनाउंस करेंगे। और हम इस किस्म की हरकतों से देखें, क्योंकि जदोजहद जो है ना, वो आसानी से आपको जो मकाम मिलता है वो आसानी से नहीं मिलता। जो सही रास्ता होता है वो कठिन होता है, उसमें कुर्बानियां देनी पड़ती हैं। ये मुल्क बना भी कुर्बानियों की वजह से था, लेकिन आज हम इसके सालमियत के दरपे हैं। और अगर ये जदोजहद इन काबिजों से, इन करप्ट लोगों से अगर हमने जान छुड़ानी है, तो ये कोई आसान काम नहीं है। ये बड़े ताकतवर लोग हैं और इन्होंने अपने दौर में जो भी काम किए हैं वो बुनियादी तौर पे एक ख़ास ग्रुप, एक ख़ास माफिया बनाया है, जो कि हमेशा और हर इदारे में मौजूद है। वो उसकी वजह से वो इस किस्म की हरकतें कर रहे हैं। शिबली साहब, ये बताइएगा कि पाकिस्तान में जिस तरह आपने बताया कि जमहूरियत पनप नहीं सकती, तो उसकी जो वजूहत हैं वो अब अवाम के बिल्कुल सामने हैं जी, तो क्या वजह है कि आप तमाम जो सियासी स्टेक होल्डर्स हैं वो एक मेज़ पर बैठें और इसको हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करें? आपकी हुकूमत ख़त्म की गई, माजी में पीपल्स पार्टी की हुकूमत ख़त्म की गई, नून लीग की ख़त्म की गई, तो ये जो खेल है इसको ख़त्म होना चाहिए। इसके लिए क्या किरदार अदा कर सकते हैं आप? देखें, हमारा तो किरदार बड़ा वाज़ेह है। हम ये समझते हैं कि मुल्क में कोई भी हुकूमत हो, अगर वो सही काम उससे नहीं किया तो उसकी जो उसका एहतसाब है वो पाकिस्तान के अवाम इलेक्शन में करेंगे। ये तो बड़ी सिंपल सी बात है, लेकिन उसके लिए एक बात बड़ी अहम ज़रूरी है, वो ये है कि सबसे पहला जो कदम है वो है फ्री एंड फेयर इलेक्शन। अब आपने देखा कि जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन थी उसकी इन्हीं सियासी जमातों ने मुखालिफत की, क्योंकि वो नहीं चाहते हैं कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर हो। ऐसी सूरत हाल में आप उनके साथ, क्योंकि वो तो फरीक बने हुए हैं, ये एक माफिया है जो कि जिसका जमहूरियत से कोई ताल्लुक नहीं है। तो ये जो दो खानदान है, ख़ास तौर पे ये जमहूरियत नहीं, ये अपने इक़्तिदार और इक़्तिदार बराए कारोबार,
اس کے لیے کرتے ہیں. جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں، نہ ان کی کوئی کاروبار ہے، نہ ان کی کوئی بزنسز ہیں، تو وہ تو اس ملک کے لیے کام کر رہے ہیں، وہ تو اس ملک کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. اور اسی لیے پاکستان کی میجورٹی عمران خان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے. اچھا شفیق قاسم، یہ بتائیے گا کہ عدالت نے حکم دیا ہے کہ 90 روز کے اندر الیکشن کی ڈیٹ کا جو ہے اعلان کیا جائے. جی. لیکن مظاہری طور پر جو حکومت ہے وہ خزانے خالی ہونے کا جو بہانہ بنا رہی ہے، اور مظاہری طور پر یہ بھی لگ رہا ہے کہ وہ 90 روز کے اندر الیکشن نہیں کروائے گی. اس صورت میں پی ٹی آئی کا اسٹانس کیا ہوگا؟ نہیں، دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر 85 ارکان کی کابینہ جو کہ غیر ملکی دوروں سے فارغ ہی نہیں ہوتی ہے، سمگلنگ ہو رہی ہے افغان بارڈر پہ، حکومت کچھ بھی نہیں کر رہی، ڈالرز ایکسپورٹ ہو رہے ہیں، کچھ بھی نہیں ہو رہی، تو پیسوں کا بہانہ میں تو اگر آئین میں اگر یہ لکھا ہوا ہے کہ کسی وجہ سے اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہو یا کسی کو پسند نہ ہو تو الیکشن نہیں ہوں گے، تو وہ الگ بات ہے. تو اس میں آئین کے لیے آئین میں ترمیم کرنی پڑے گی. آئین بڑا کلیئر ہے. دیکھیں، جب آپ کے آئین پہ آپ عمل نہیں کریں گے تو پھر تو یہ ملک جو ہے تو وہی والی بات ہے کہ ایک راجواڑہ بن جائے گا، اور جس کی لاٹھی اس کی بھینس، جو بھی ہے وہ چلتا جائے گا. تو اس وقت بہت ضروری ہے کہ ہم آئین پہ عمل کریں، کیونکہ یہی ایک واحد راستہ ہے، اور انتخابات جلد کرائیں تاکہ یہ جو بہانے بازیاں ہو رہی ہیں، یہ آپ سب کو پتہ ہے پاکستان کے عوام کو کہ پیسوں کی وجہ نہیں ہے، وجوہات اور ہیں. تو یہ اس کو ایک بہانہ، ہیلے بہانے کر رہے ہیں. لیکن لاہور ہائی کورٹ کی جو ڈیسیژن ہے وہ بڑا کلیئر ہے، اور عدالتیں آئین کی تشریح کرتی ہیں، اور انہوں نے اپنا فیصلہ دے دیا ہے. جی. کہ آپ جانتے ہیں کہ پچھلے 10 مہینے سے جس امتحان میں اس ملک کو ڈال دیا گیا ہے، جس طرح سے اس ملک کے آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی گئی ہیں، وہ ہمیں اپنی تاریخ میں کبھی اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی. اور ایک اچھی بھلی حکومت، معاشی طور پہ، سیاسی طور پہ ایک مضبوط حکومت، اس کا تختہ الٹ دیا گیا. اور جو ہم کہتے تھے، جو چیئرمین عمران خان کہتے تھے کہ ہماری حکومت ایک سازش کے ذریعے ہٹائی گئی ہے، وہ اس پہ بڑی باتیں ہوتی تھیں مختلف گورنمنٹ کی ارکان کی طرف سے. لیکن ہنڈیا چونکہ بیچ چوراہے ٹوٹ گئی، اور جو خالق تھے اس سازش کے، انہوں نے خود ہی اعتراف کر لیا کہ ہم سمجھتے تھے کہ عمران خان اور اس کی حکومت ملک کے لیے خطرہ ثابت ہوگی، اور خطرہ تھی. اب وہ جو سائفر کی بات ہم کرتے، جو سازش کی بات ہم کرتے تھے، اللہ الحق ہے، اور ہم نے یہ دیکھا کہ جنرل باجوہ نے جو اپنا انٹرویو دیا، اس میں یہ ایک کھلم کھلا اعتراف تھا کہ انہوں نے ایک جمہوری حکومت کو اینٹ بجا دی. اور آج جس طرح سے قانون اور آئین تقریباً غیر مؤثر ہو چکا ہے، پاکستان کے عوام جس مصیبت سے گزر رہے ہیں، اس کو جس نے بھی کیا، جس کا اعتراف جنرل باجوہ نے خود کیا، اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اس ملک میں جمہوریت کیوں نہیں جڑیں پکڑتی. ایک ملک کا سب سے پاپولر لیڈر، اس ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت، اس کے پیچھے ایک پرتشدد اور غیر جمہوری چیزیں ہو رہی ہیں. جن کو بٹھایا گیا ہے وہ اپنی نااہلی، اپنی نالائقی اور اپنے غیر جمہوری رویوں کی وجہ سے سامنے آ چکے ہیں. یہ سازش یہاں سے باہر گئی، اور پھر باہر سے ادھر اس کو امپلیمنٹ کیا گیا. پاکستان کے عوام جو کہ سیاسی طور پہ باشعور ہیں،
ان کو معلوم ہو چکا ہے کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے. اگر آپ قانون اور آئین کی بالادستی کی بات کریں تو ہم نے یہ دیکھا کہ پچھلے ہفتے جو لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا جس میں کہ یہ بات بہت واضح طریقے سے کی گئی کہ الیکشن کو ایک دن بھی ڈیلے نہیں کیا جا سکتا، اور جس طرح ہمارا آئین کہتا ہے کہ 90 دن کے اندر انتخابات ہوں گے جب اسمبلی ڈیزالو کی جائے. پہلے بڑی کوششیں ہوئیں، ہمیں عدالتیں وہ نہیں کارگر ثابت ہوئیں تو ہمیں عدالت جانا پڑا، اور عدالت نے بڑے واضح الفاظ میں بغیر کسی کنڈیشنز کے یہی کہا کہ آئین یہ کہتا ہے آرٹیکل 105 کہ آپ نے 90 دن کے اندر ہی الیکشن کرانے ہیں. اب فیصلہ ہوئے بھی ایک ہفتہ ہو گیا ہے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے کوئی موومنٹ نہیں ہے، کوئی حرکت نہیں ہے جس سے کہ ان کا یہ ارادہ ہو کہ وہ الیکشن کرائیں گے.